बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मुझे आज इस प्रोजेक्ट को, इसकी स्टोन लेइंग करने में बहुत खुशी हो रही है और मुझे आज ये बड़ा एक जुमा भी है, एक बड़ा खुशाइन दिन है, क्योंकि आज हमने अभी सुबह एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया कतर के साथ, जिसमें जो हमारा पुराना कॉन्ट्रैक्ट था उसमें और इसमें अब हर साल हमें $300 मिलियन की बचत होगी और इंशाअल्लाह जो 10 साल, अगले 10 साल में $3 अरब की पाकिस्तान को बचत होगी। तो मुझे इसकी बड़ी खुशी है और इस 1 साल से हम लगे हुए थे इसके ऊपर नेगोशिएट करने के लिए। और ये जो अब ये प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट के लिए मैं ज़रा पहले जो आप सबसे जो मैं अपने ख्याल आपके सामने रखना चाहता हूँ वो ये कि देखें, जब मुल्क पे मुश्किल वक्त आता है तो मुश्किल वक्त से निकलने के लिए एक मुल्क को आउट ऑफ द बॉक्स सोचना पड़ता है। आउट ऑफ द बॉक्स मतलब कि वो सोच लेके आए हैं जो कि वही पुरानी घिसी पिटी सोच है, हट के वो कुछ। अब हमारा मसला क्या है, ज़रा मैं अपनी, या मेरी वज़ीर भी सारे बैठे हुए हैं, मेरी हमारे मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट भी बैठे हुए हैं, मैं ज़रा आपको समझाना चाहता हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान क्या फेस कर रहा है। हमारे पास 2 बड़े प्रॉब्लम्स हैं और वो लोग कहते हैं जी पुरानी बातें ना करो, लेकिन ये हमारे जो 10 साल जो डेकेड ऑफ डार्कनेस जिसे हम कहते हैं, 10 अंधेरे साल, उनमें जो कर्जे चढ़े हुए हैं और जिस तरह की इकोनॉमी की मिसमैनेजमेंट हुई, उससे हुआ क्या? 2 चीज़ें। एक हमारा बहुत बड़ा फिस्कल डेफिसिट, और फिस्कल डेफिसिट की वजह से कर्जे, और दूसरी तरफ हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट। मतलब ये कि हमारे पास जो हमारी इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स के अंदर इतना बड़ा खसारा हो गया था कि उसके लिए बाहर से कर्जे भी लेने पड़े, फॉरेन लोन्स, और हमारा जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स वो भी गिर गए। उनके गिरने से हमारे रुपए के ऊपर प्रेशर पड़ा और रुपए ने गिरना था, यानी जब डॉलर की कमी होगी तो डॉलर की कीमत ऊपर चली जाएगी, रुपया नीचे आ जाएगा। तो जब रुपया नीचे आया तो महंगाई हो गई। तो ये हमें विरासत में मिले थे। अब इन 2 मसलों से हमने निकलना कैसे है? सबसे पहले अपनी आमदनी बढ़ानी है, खर्चे कम कर रहे हैं, हमने किए हैं, लेकिन जब तक आमदनी नहीं बढ़ेगी हम ना अपने खर्चे मीट कर सकते हैं और जो कर्जों की किस्तें देनी है ना हम वो कर्जों की किस्तें दे सकते हैं, क्योंकि हर साल कर्जों की किस्तें बढ़ती जा रही हैं। तो लिहाजा पाकिस्तान के अंदर वेल्थ क्रिएशन जनरेट करना है कि अपनी दौलत बढ़ाएं ताकि हमारे पास कर्जे वापस करने के लिए कुव्वत हो। तो इस प्रोजेक्ट को उस नज़र से आपने देखना है। इस प्रोजेक्ट की जो सबसे बड़ी चीज़ ये है कि ये पाकिस्तान में वेल्थ जनरेट करेगा, और वो अभी इमरान अमीन ने आपके सामने फिगर्स दी, जल्दी जल्दी बता दिया उसने आपको। मेरे ख्याल में आपको समझ नहीं आई कि ये जो प्रोजेक्ट है ये कितना पैसा जनरेट करेगा पंजाब गवर्नमेंट के लिए, पाकिस्तान के लिए, फेडरल गवर्नमेंट के लिए, रेलवेज के लिए और CAA के लिए। जो पहला फेज है, पहले फेज के अंदर 1300 अरब रुपया जनरेट होगा पहले फेज में, जिसमें जो फेडरल गवर्नमेंट को टैक्सेस पे रेवेन्यू मिलेगा वो 250 अरब है। और इसका जो दूसरा इंपैक्ट पड़ेगा वो भी नहीं, आप में रजिस्टर ही नहीं हुआ, क्योंकि ये इसको डी नोटिफाई किया जाएगा एज एन एयरपोर्ट। वॉल्टन एयरपोर्ट डी नोटिफाई हो जाएगा। उससे ये होगा
کہ یہ جو گلبرگ مین بولاوارڈ فیروز پور روڈ ادھر اس وقت ریسٹرکشن تھی, بلڈنگز کو اوپر جانے نہیں دیا جا رہا تھا کیونکہ اس ایئرپورٹ کی وجہ سے وہ فلائی زون میں آ جاتا تھا. تو جب یہ ایئرپورٹ ڈی نوٹیفائی ہوگا تو یہ سارے علاقوں میں, اور یہ سینٹرز ہیں ہمارے, یہ کمرشل سینٹرز ہیں, مین بولاوارڈ, فیروز پور روڈ, سارا گلبرگ, یہ اکنامک ہب بن سکتا ہے کیونکہ یہ پھر اوپر جا سکیں گے. تو اس سے دو فائدے ہوں گے. ایک تو جو ہمارا اب جو لاہور ہے یہ جو پھیلتا جا رہا ہے اس کو روکنے کے لیے تو ورٹیکل اوپر جانا پڑے گا, کیونکہ لاہور جب میں بڑا ہو رہا تھا تو لاہور تقریباً زمان پارک پہ ختم ہو جاتا, اس کے زمان پارک کی یہ سارا گلبرگ وغیرہ یہ ہم ان کو دیہات سمجھتے تھے, کھیت کود تھے یہاں سارے. تو یہ اتنی تیزی سے پھیلا ہے کہ اس کے بہت وہ منفی اثرات آگے سامنے آ رہے ہیں. سب سے پہلے پانی کا, بہت بڑا پانی کا مسئلہ ہو گیا, وہ واٹر ٹیبل نیچے جا رہی ہے اور بھی تیزی سے نیچے جا رہی ہے. دوسرا جو سارا لاہور کا سیوریج ہے وہ جا رہا ہے راوی کے اندر. جب راوی کا سیوریج کا مطلب کہ وہ سارا نیچے سندھ تک اس سارے شہر کا سارا سیوریج نیچے جا رہا ہے جو کہ پانی کو بھی خراب کرتا ہے. کئی لوگ تو دریا کا پانی پیتے ہیں نیچے, اور دوسرا واٹر ٹیبل بھی وہ بھی کنٹامنیٹ ہو رہی ہے. اور جو راوی ہے وہ جب سردیاں آتی ہیں تو وہ جب سکڑتا ہے تو وہ بالکل ایک سیوریج کا نالہ بن جاتا ہے. تو وہ ایک ایشو. اور جتنا آپ کا شہر پھیلتا جاتا ہے اس کو آپ فیسلٹیز ہی نہیں دے سکتے, نہ آپ ان کو سیوریج سسٹم دے سکتے ہیں, نہ پانی دے سکتے ہیں, اور جو بھی آپ امینٹیز دیتے ہیں ان کا خرچہ بڑھتا جاتا ہے. اس لیے دنیا میں ماڈرن سٹیز اوپر جاتی ہیں. اور پھر یہ جب والٹن ایئرپورٹ ڈی نوٹیفائی ہوگا تو یہ سارے علاقوں کو جب اجازت یہ کمرشل سے اوپر جانے کا, تو جو انہوں نے ایسٹیمیٹ کیا ہے, اور عمران میں یہ چاہوں گا کہ آپ یہ میڈیا کو بریک ڈاؤن دیں, یہ ایسٹیمیٹ کرتے ہیں کہ اس کا کمرشل ویلیو جو ہماری ویلتھ جنریٹ ہوگی وہ 6,000 ارب روپے ہو گئے. 6,000 ارب روپیہ. کیونکہ مجھے لگتا ہے یہ سامنے میرے خیال میں آپ لیٹ نائٹ سب نے کی ہوئی ہے کیونکہ سوئے ہوئے ہیں آپ سب, کوئی تالیوں کی آواز نہیں آئی کہ 6,000 ارب روپیہ جنریٹ ہوگا یہاں. علیم خان آپ کو تو خاص پتہ چلنا چاہیے نا ان چیزوں کا, کیونکہ آپ تو ہیں اس بزنس میں. دیکھیں یہ اس کا جو آپ کاسٹ, ایک یہ جو ہم والٹن کا پروجیکٹ شروع کر رہے ہیں, دوسرا جو راوی سٹی ہے, یہ جو دو پروجیکٹس ہیں یہ پنجاب کو, یہ پاکستان کو, یہ سارے پاکستان میں ویلتھ کریٹ کریں گے, ریونیو جنریٹ کریں گے. اور ویسے بھی یہ جو ایئرپورٹ کبھی شہر کے بیچ میں نہیں ہوتا, یہ بڑا 3-4 کریش ہوئے ہیں پچھلے چند سالوں کے اندر جب ایئرپورٹ اور فلائنگ کلب شہر کے اندر نہیں ہوتا. ان کے لیے ہم نے ایک اور جگہ دے دی ہے اور اس کی بھی اس پہ انشاءاللہ بھی کنسٹرکشن شروع ہو جائے گی تاکہ یہ آلٹرنیٹ شہر سے باہر چلا جائے, اور اس کو پھر ہم پوری طرح ایک کمرشل سینٹر بنائیں. ایک اور میں نے دیکھ رہا تھا کہ ہمارے کئی لوگ کہہ رہے جی کہ یہاں درخت کٹ جائیں گے اور پتہ نہیں یہاں لاہور کے اندر ہم اور کانکریٹ کیا پتہ نہیں کیا لگا دیں گے, کیونکہ میں وہ ادھر راوی پروجیکٹ میں بھی یہی لوگ کہتے گئے کہ جی یہاں بھی انوائرمنٹ کے لیے نہیں اچھا ہوگا, اور یہ بھی. پہلے تو میں سب کو یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں, پاکستان کی تاریخ کا جو سب سے بڑا انوائرمنٹلسٹ ہے وہ میں اپنے آپ کو سمجھتا ہوں. کسی نے آج تک پاکستان کی تاریخ میں سوچا نہیں تھا درخت لگانے کا, کسی نے نہیں سوچا, بلکہ سارے پاکستان کے بڑے بڑے جنگل ختم ہو گئے. ہم بچپن میں یہ چھانگا مانگا, چیچا وطنی, دیپال پور, یہ کندیاں کے جنگل میں, سارے بچپن میں ان جنگلوں میں ہم نے, وہاں ریسٹ ہاؤسز ہوتے تھے, گیا ہوا ہوں, بڑے بڑے جنگل تھے.
सब खत्म हो गए, जंगलों की ज़मीनों के ऊपर कब्जे हो गए। तो पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में किसी ने सोचा था दरख्त लगाने का, वो हमने खैबर पख्तूनख्वा में जो 1 अरब दरख्त लगाए थे, जो इंटरनेशनली एक्नॉलेज हैं। तो ये सबसे पहले मुतमईन हो जाओ कि कोई दरख्त नहीं कट रहा, यहाँ कोई दरख्त नहीं कट रहा। और अगर कोई भी दरख्त हमें हटाना पड़ा तो हमारे पास अब इक्विपमेंट है, उसको रीलोकेट कर देंगे। लेकिन जो उसके बदले जो अभी उन्होंने आपको बताया अर्बन फॉरेस्ट्री, जो कि हम पूरे यहाँ दरख्त उगा रहे हैं और जो सारी मॉडर्न टेक्नोलॉजीज लेके आ रहे हैं, जो अब नई नई दरख्त उगाने की अर्बन फॉरेस्ट्री की टेक्नोलॉजीज है, वो सारी यहाँ यूज़ होंगी। जो ये बिल्डिंग्स भी बनेंगी, ये सब जो लेटेस्ट आज जो इमरान अमीन ने जल्दी में अपनी प्रेजेंटेशन में कहा, जो अब दुनिया के अंदर जो नई बिल्डिंग्स बन रही हैं सारी, इन सब में सस्टेनेबल जो उनकी एनर्जी कंजर्वेशन, ये सब नई चीज़ें जो आ गई हैं, इंशाल्लाह वो इधर भी करेंगे और रावी सिटी में भी करेंगे, जो दोनों हमारे बड़े प्रोजेक्ट्स हैं। और इसका फिर एक और बहुत बड़ा जो फ़ायदा, जो हमारा दूसरा मसला है करंट अकाउंट का, कि जैसे हमारी इकॉनमी ऊपर उठने लगती है, हमारे पास फॉरेन रिजर्व्स जो हमारे हैं वो कम होने शुरू हो जाते हैं, रुपए पे प्रेशर पड़ जाता है, क्योंकि इंपोर्ट्स बढ़ जाती हैं। और जब इंपोर्ट्स बढ़ती हैं तो फिर करंट अकाउंट, यानी हमारे जो डॉलर्स मुल्क में जो आ रहे होते हैं वो कम होते हैं और मुल्क से बाहर ज़्यादा डॉलर्स जा रहे होते हैं। हमने अभी तक पिछले 5-6 महीने में बड़ी देर के बाद पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट है वो सरप्लस में रहा है। सो पिछले 6 महीने हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में रहा है। तो जब हमें सबसे बड़ा डेफिसिट मिला था जब हमारी गवर्नमेंट आई थी 20 अरब डॉलर के, तो ये जो प्रोजेक्ट है इसकी वजह से डॉलर्स आएंगे पाकिस्तान में। मैं बार बार लोगों को कहता हूं कि हमारा जो सबसे बड़ा असासा है वो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी है। और ओवरसीज़ पाकिस्तानी अब जब भी कोई हाउसिंग सोसाइटीज़ बनती हैं, अलीम खान को पता होगा इसका, इसमें बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट ओवरसीज़ पाकिस्तानी करते हैं, क्योंकि वो बदकिस्मती से हमने अभी तक वो सिस्टम नहीं बनाया कि वो हमारे लिए इंडस्ट्री में और चीज़ों में इन्वेस्ट करें। वो करते हैं प्रॉपर्टी में सिर्फ। तो ये जो बड़ा मेगा प्रोजेक्ट है, ये रावी सिटी का और ये जो वॉल्टन का हमारा प्रोजेक्ट है, इसके अंदर बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट ओवरसीज़ पाकिस्तानी का है। और इसका मतलब कि बाहर से हमारे पास पैसा आएगा, और जैसे जैसे हमारा मुल्क अब ऊपर जा रहा है, हमारी टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स बढ़ती जा रही हैं, हमारी इस वक्त नई फैक्ट्रियाँ बन रही हैं, तो जो मशीन इंपोर्ट करते हैं उससे प्रेशर पड़ रहा है हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से। इसलिए भी ये प्रोजेक्ट बड़ा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसकी वजह से डॉलर्स आएंगे और हमारा फिर जो हमारे रुपए पे प्रेशर इंशाल्लाह नहीं पड़ेगा। मैं जो उस्मान बुज़दार ने अभी बातें की उसमें सिर्फ एक और चीज़ टच करना चाहता हूँ। जो हम एक नया पाकिस्तान प्रोजेक्ट है हमारा घरों का, अफोर्डेबल हाउसिंग का, पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में कोशिश की जा रही है कि तनख्वाहदार तबका, मज़दूर तबका, जिनके पास पैसे नहीं है, कैश नहीं है घर बनाने का, वो उनके लिए आज तक वो बस ख्वाब ही देखते रहते थे कि हमारे पास भी घर हो। तो ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में कोशिश की जा रही है। इसमें हमने बैंक्स को इन्वॉल्व किया है। इसमें हमने बड़ी मुश्किलों से जो एक कानून था फोरक्लोजर लॉ, वो पता नहीं कितनी देर से फंसा हुआ था, वो कानून आज पाकिस्तान में फोरक्लोजर लॉ का कानून आया, इसलिए बैंक्स भी अब इसमें आ चुके हैं। और हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आप बैंक्स को इनकरेज करें, क्योंकि उनको अब तक आदत नहीं थी कि छोटे लोगों को कर्जे देने की। बैंकों को कोई आदत नहीं थी। हमारी एक अखुवत जो NGO है वो तो देते हैं कर्जे बेचारे लोगों को, और हमने उनको भी फंड किया हुआ है 5 अरब कि वो भी जो लोग बिल्कुल ही निचला तबका है उनकी मदद करते हैं कर्जे देने में, माइक्रो फाइनेंस में। लेकिन जो बैंक्स हैं ये पहली दफ़ा पाकिस्तान में मॉर्गेज फाइनेंसिंग के अंदर आए हैं, और इसमें गवर्नमेंट ने भी इनके साथ मिलकर इनको इंसेंटिव्स भी दिए हैं।
اور آگے بھی مسلسل ان سے میں خود میٹنگز کرتا ہوں. یہ ہم پہلی دفعہ جو انہوں نے ابھی فلیٹس اناؤنس کیے 50,000 میرے خیال میں فلیٹس اناؤنس انہوں نے جو کیے ہیں, یہ سارا ہمارا نیا ہاؤسنگ پروجیکٹ کے تحت ان کو فائنینسنگ کی جائے گی. اور اس مقصد یہ ہے کہ وہ لوگ جو آج تک کبھی بھی جن کے پاس کیش نہیں تھا گھر خریدنے کے لیے, ان کے پاس یہ مارگیج فائنینسنگ ہو تاکہ وہ جو قسطیں دیتے تھے, جو کرائے پہ ہر مہینہ پیسہ خرچ کرتے تھے, اسی کرائے کے اوپر وہ قسطیں دے دیں بینکس کو, اور ان کو اپنا گھر ان کو مل جائے گا. اور انشاءاللہ یہ جو ہمارا سال ہے, اب تک تو یہ پورا سٹرکچر ہی تیار ہو رہا تھا اس کے لیے, نیا پاکستان ہاؤسنگ کے لیے, اور پرابلم مشکل قانون چینج کرنے پڑے, رولز ریگولیشنز چینج کرنے پڑے, ایف بی آر کے ساتھ بیٹھ کے ٹیکسز کم کرنے پڑے. یہ سارا پروسیس کافی ٹائم لگا ہے, لیکن اب انشاءاللہ ہم تیار ہیں کہ یہ پورا لانچ کریں اپنی جو افورڈیبل ہاؤسنگ جو کبھی بھی پاکستان میں پہلے کسی نے نہیں کیا. اور آخر میں خاص طور پہ آپ کو چیف منسٹر صاحب, میں آپ کو مبارک دیتا ہوں. یہ جو بڑی ریکارڈ ٹائم کے اوپر ہم نے یہ سب کچھ تیاری کی ہے اس بڑے پروجیکٹ کے لیے, اور یہ ایسا پروجیکٹ ہے کہ جو بڑی جلدی لوگوں کو اب نظر آئے گا ٹیک آف کرتے ہوئے. اس میں بہت انٹرسٹ ہے, اس میں بڑے لوگ بڑے بلڈرز انٹرسٹڈ ہیں اس وقت. اور جیسے ہی جب آپ دیکھیں گے لاہور کے لوگوں کو نظر آئے گا کہ یہ ایک ماڈرن سٹی کی طرف اب لاہور جائے گا. میں نے تو شروع سے دبئی میں جب جاتا تھا تو چھوٹا سا دبئی شہر تھا, اور اس کو اتنا بڑا دیکھا تو اس کے پیچھے پیسے سے زیادہ ایک ویژن تھی. انہوں نے سوچا کہ دبئی کو کیسے ایک ماڈرن سٹی بنائیں گے, اور ہمارے سامنے وہ ہر سال چینج ہوتا گیا دبئی. چائنا کے اندر بھی جو آپ ان کے بڑے شہر دیکھیں تو وہ ہر دوسرے سال بدل جاتے ہیں, اتنی تیزی سے ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. ہم بدقسمتی سے ہم نے پلاننگ ہی نہیں کی کہ ہم کیسے اپنے بڑے شہروں کو ماڈرن سٹیز بنائیں. ہم بھی پھیلتے جا رہے ہیں, کراچی بھی پھیلتا جا رہا ہے, اسلام آباد پھیلتا جا رہا ہے, اور یہ سارے شہر وہ بنتے جا رہے ہیں جو آخر میں ان کو مینیج نہیں کر سکیں گے. اس لیے یہ بڑا امپورٹنٹ تھا کہ یہ ایک راوی سٹی پہلے اس کو بنایا جائے, وہ بھی لاہور کو بچائے گی, اور یہ پھر ایک لاہور کا بزنس ہب بنے, یہ جو ہمارا آج ہم نے پروجیکٹ لانچ کیا. بہت بہت شکریہ. وزیر اعظم عمران خان لاہور میں سینٹرل بزنس ڈسٹرکٹ کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ تنخواہ دار اپنے گھر کا خواب ہی دیکھتا رہ جاتا ہے. تنخواہ دار طبقے کے لیے قرض میں آسانیاں پیدا کر رہے ہیں, اور ہم جو بینکس ہیں ان کو بھی انکریج کر رہے ہیں کہ وہ مڈل کلاس لوگوں کو قرضہ دیں. انہوں نے اس کے علاوہ یہ بھی بتایا کہ کوشش ہے جو لوگ ماہانہ کرایہ دیتے ہیں وہ قسطوں پر گھر حاصل کریں. یہ منصوبہ بڑی تیزی سے ٹیک آف کرتا نظر آئے گا. پوری کوشش کر رہے ہیں بینک چھوٹے ملازمین کو قرض دیں. پہلی بار ملکی تاریخ میں کوشش ہو رہی ہے کہ تنخواہ دار کے لیے گھر بنائے جائیں. راوی اربن پروجیکٹ اور اس منصوبے میں اوورسیز کا بڑا انٹرسٹ ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں ہمارا سب سے بڑا اثاثہ اوورسیز پاکستانی ہیں. انہوں نے کہا کہ نئی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں اوورسیز پاکستانی سرمایہ کاری کرتے ہیں. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا انوائرمنٹلسٹ میں خود کو سمجھتا ہوں. عمران خان نے مزید کہا کہ ہم نے سب سے پہلے ملک میں شجرکاری مہم کا سوچا.